खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। मेरा नाम पास्टर जॉर्ज वहीद है और आपने लेस्टर मिनिस्ट्रीज इंटरनेशनल और न्यू कवेनेंट चर्च ह्यूस्टन टेक्सास को ज्वाइन किया है। मेरी दुआ है कि खुदावंद आप के ख़ानदानों में, आपकी कम्युनिटी में और आपके चर्च में और आपके मुल्क में, जहाँ भी आप इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन हैं या बाद में इस मैसेज को सुनते हैं, देखते हैं, खुदावंद आप सबको बरकत दे और वहाँ पर अमन और सलामती हो। इन दिनों हम जो पालूस रसूल का ख़त रोमियो की कलीसिया को लिखा गया उसमें से सीख रहे हैं। पिछले शायद 2 एतवार हमें जो स्टडी है उसको रोकना पड़ा, इसलिए कि हमारे पास गॉस्पेल सिंगर खुरमाबेद जो कि यूके से हैं वो आए थे और उसके अलावा 1-2 और सिचुएशन की वजह से हम जो स्टडी है उसको हमें रोकना पड़ा और आज से हम फिर अपने खुदावंद के जिंदा कलाम में से जो रोमियो का ख़त है उसकी आज से फिर स्टडी रिज्यूम करते हैं और हम जो 5वां बाब है उससे शुरू करेंगे। हमने 4थे बाब तक अभी सीखा है। मैं चाहूँगा कि आप खुदावंद के जिंदा कलाम को ले लें और मेरे साथ जो रोमियो की कलीसिया को ख़त लिखा गया उसका जो 5वां बाब है वो निकाल लें और अगर आप नोट्स बुक रखना चाहते हैं तो वो भी रखें ताकि आप जो नोट्स हैं उनको बना लें। मेरे अजीजों, जब से काहिन ने अपने भाई हाबिल पर हाथ उठाया उस वक्त से जो अमन और सुकून है उसके साथ रहना जो है वो खत्म हो गया। और ये नहीं कि लोग जो हैं वो अमन नहीं चाहते, बल्कि हम अमन के साथ रहना ही नहीं चाहते और हम जो अमन है उसको अपनी शराइत पर कायम करना चाहते हैं और मसाइल को अपनी मर्जी और अपनी तर्ज से नताइज की रोशनी में हल करना चाहते हैं और इसी वजह से अमन जो है वो हमें देखने को नहीं मिलता। आज अगर हम गौर करें तो जो अमन का नारा है उसे लगाया जाता है और ये जो नारा है ये लगाने वाले कोई आम लोग ही नहीं बल्कि इसमें हुक्मरान, सदूर, सियासतदान हैं जो अमन की पॉलिसीज जो है उन्हें तरतीब देते हैं। इसमें जो पादरी हजरात वो भी हैं, पोप और दूसरे मजहबी रहनुमा जो मुख्तलिफ तरह से अमन पॉलिसियों पर काम करते हैं, उन्हें मरतब करते हैं और उन्हें लागू करते हैं। लेकिन जो अमन है वो हमें नजर नहीं आता। हम घर में अमन रखना चाहते हैं और अगर आप अपने घर में अमन रखना चाहते हैं तो चंद जो टेलीफोन नंबर से वो याद रखें, जैसे इलेक्ट्रिशियन का, प्लम्बर का, जो बेसिक जो सिचुएशन को जब कोई चैलेंज आता है घर में तो ठीक करने वाले हैं, उनका नंबर जरूर याद रखें। क्योंकि घर में अमन कायम रखने के लिए जो घर की मालकन है उसको खुश रखना पड़ता है और इसके लिए जरूरी है कि आप जो घर की सिचुएशन है, जो भी काम है, उस पर आप ध्यान दें और उसे प्रायोरिटी दें। मैं आपको बताना चाहता हूं कि घर का जो अमन है वो कुछ इस तरह है कि अमन जो है वो थोड़ी लम्हे के लिए कायम रहता है। ये ऐसे ही है जैसे मशरकी ममालिक में कुछ सियासतदानों का जो अमन के मुआहदे होते हैं जो बड़ी जल्दी टूट जाते हैं। पर ये तो कुछ मजाक था, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम इस खत में अमन के बारे में सीखेंगे और उसके अलावा दूसरी जो कुछ और बातें हैं जो रसूल हमें सिखाना चाहता है उसके बारे में देखेंगे। लेकिन जो बात मैंने अभी अमन के बारे में कही मेरे अजीजों, ये सारा कुछ एक तरफ रखकर रोमियो के इस खत में रसूल हमें एक ऐसे अमन और पीस के बारे में बताना चाहता है जो फौरी तौर पर लागू हो सकता है और अमल में आ सकता है और उसके लिए हर शख्स जो है कोशिश कर सकता है और उसको उस तक रसाई है और यह है
खुदा का अमन। और इससे पहले कि हम खुदावन के जिंदा कलाम में डाइव करें, मैं चाहूंगा कि आए हम अपने सरों को झुकाएं और खुदावन से रहनुमाई और हदायत की दुआ करें। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद हो कि तूने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। और आए खुदावन, आज जबकि हर तरफ अमन की आवाजें तो हैं, लेकिन दर हकीकत अमन है नहीं। अमन सुलह सुलह की आवाजें तो हैं, लेकिन सुलह नहीं और अमन नहीं। आए खुदावन, तेरे आगे मिन्नत करते हैं और दरख्वास्त करते हैं, जब हम तेरे कलाम को सीखने के लिए तेरे कदमों में आए हैं, तो ऐ बाप तू अपने पाक रूह की बड़ी मदद से हमारी रहनुमाई करना, ताकि खुदावन हम तेरे जिंदा कलाम को जब खोलते हैं, सीखते हैं, तो आए खुदावन मैं नहीं तू बोल और तू ही हमारी मदद करना, ताकि जब इस कलाम को खुदावन हम खोलते हैं और सीखते हैं, इस पर अमल करें और ना सिर्फ खुद बल्कि इसको दूसरों के साथ शेयर करें, दूसरों तक इस खुशखबरी के पैगाम को लेके जाएं और बख्श दे के तेरे कलाम की जो ट्रू डॉक्ट्रिन और तालीम है उसी में रहकर हम बात करें। आए खुदावन तू बोल, हम सुनने के लिए तैयार है। आमीन। जब हम इस 5वें बाब की पहली आयत को देखते हैं, तो मैं पहली आयत से जो 5 आयात हैं, 5वीं आयत तक, वहां तक तलावत करता हूं आपके लिए। यहां पर जब हम खुदावन के कलाम को खोलते हैं तो यहां यूं लिखा है, रोमियो के खत के 5वें बाब की पहली आयत, बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें, जिसके वसीला से ईमान के स्वब से उस फजल तक हमारी रिसाई भी हुई जिस पर कायम हैं, और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करें। और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें, ये जान करके मुसीबत से सब्र पैदा होता है और सब्र से पुख्तगी और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, क्योंकि रूह कुद्स जो हमको बख्शा गया है उसी के वसीला से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई। खुदा उनकी बरकत उसके कलाम के पढ़े सुने जाने पर हो। आमीन। मैंने आपके लिए 5 आयात पढ़ी हैं, लेकिन हम जो 11वीं आयत है वहां तक आज मिलकर चलेंगे, स्टडी करेंगे और फिर खुदा ने चाहा तो आगे बढ़ेंगे। जब हम इस कलाम मुकद्दस के पैसेज की तरफ आते हैं और जब हम इसके पहले 5वें बाब की पहली आयत को देखते हैं, तो यहां जो आयत है वो कुछ यूं शुरू होती है, बस जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे तो खुदा के साथ अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें। जब हम यहां गौर करते इस आयत पर तो देखें कि यहां पर लिखा है बस जब, और इंग्लिश में हम कहते हैं देयरफॉर। जब देयरफॉर या बस जब लिखा गया है या लिखा जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि, और जब हम इसे इस्तेमाल में लाते हैं, कि पहले से जो जारी गुफ्तगू है उसी को जारी रखते हुए उसमें एक दूसरे पहलू या एक दूसरे एंगल से या एक दूसरे टॉपिक पर बात हो रही है, लेकिन जो पहले कहा गया है वो जारी है। वो जो सिलसिला है या वो जो मेन टॉपिक है, द लार्जर टॉपिक, वो चेंज नहीं हुआ, बल्कि उसको जारी रखते हुए उसमें कुछ ऐड किया गया है, उसमें एक नया जो एरिया है उसको कवर किया गया है। और इसलिए जब कहा जाता है देयरफॉर, मतलब जो पहले कहा गया वो जारी है। और यहां भी यही होता है कि पौलुस रसूल जो पहले बाप में उसने कहा, जब वो ये प्रूफ देता है और साबित करता है कि सब गुनाहगार हैं, उसमें चाहे यहूदी हो या यूनानी, ज्यू जेंटाइल, उसका मतलब यह है कि अगर एक यहूदी घर में एक बच्चा पैदा होता है
تو وہ ایک جیو یا یہودی کا بچہ ہوگا، اور جو بھی دوسرے ہوں گے وہ غیر یہودی ہوں گے. ٹھیک ہے؟ تو اس لیے چاہے یہودی ہے یا غیر یہودی ہے، دونوں ہی خدا کے غضب کے حقدار ہیں. یہ وہ ہم نے باتیں جو ہے وہ سیکھی تھی. اور پھر اس کے ساتھ رسول نے جو دوسرا اور تیسرا اور چوتھا چیپٹر ہے، اس میں وہ تسلسل کے ساتھ شریعت کے بارے میں، اور شریعت سے اور شریعت کے کاموں کی وجہ سے نہیں بلکہ ایمان کی وجہ سے ابراہیم راست باز ٹھہرتا ہے، اور وہ ابراہیم کے ساتھ پھر ایمان کی بات کرتا ہے دوسرے سب کے لیے، میرے لیے اور آپ کے لیے. اور پھر چلتے چلتے پھر آگے چل کر وہ فضل کی بات بتاتا ہے. اور اس طرح رسول جو ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ انسان گناہ گار اور خدا کے غضب کے لائق تھا، اور خدا جو ہے اس پر ترس اور رحم کرتے ہوئے اپنے بیٹے کی معرفت اسے بچاتا ہے. یہ لباب یہ بیک گراؤنڈ ریکیپ ہے. اور چونکہ یہ آج کا جو اسٹڈی ہے شاید تھوڑی سی ایکسٹرا وقت منٹس لے لے، تو میں اس کو آگے بڑھتا ہوں. اب یہاں پر اس 5ویں باب کے جو پہلی آیت ہے جو کہ میں نے ابھی پڑھی، اس میں رسول اب یہی بات کرتا ہے، اسی کو جاری رکھتے ہوئے کہ کس طرح رسول جو ہے پہلے باب میں جو اس نے یہ کہا اور ثابت کیا کہ ہم سب جو ہیں وہ گناہ گار ہیں، اور اب وہ رومیوں کی کتاب کس مقام تک ہم سب کو لے آیا ہے اور باور کراتا ہے کہ نجات کا رستہ جو ہے وہ فضل کے ذریعے خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لانے سے ہے، اور اسی کے وسیلہ سے ہم راست باز ٹھہرتے ہیں. اور اب اسی باب میں آگے بڑھتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح وہ یہاں پر کہتا ہے کہ پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ کیا ہوا؟ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح ہوئی، اور اس صلح کو اب ہم جاری رکھیں. اور رسول ہمیں بیسیکلی یہ بتانا چاہتا ہے کہ یہ خدا کی مہربانی اور اس کا ترس ہے. اور اب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ جو فضل ہوا ہے، یہ جو ترس اور رحم ہوا ہے، اس کے جو عملی فوائد ہیں وہ کیا ہیں. رسول یہاں پر جو پریکٹیکل ایریاز ہیں ان پر بھی اور اسپرچل ایریا پر بھی بات کرے گا. اور اس سے پہلے صرف اسپرچل اور جو ڈاکٹرن تھی اس پر بات کرتا ہے، اور آگے چل کر پھر وہ ڈاکٹرن کو ٹچ کرے گا. ہم رومیوں 1:18 اور 3:20 میں دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں بتاتا ہے اور سکھاتا ہے اور سمجھاتا ہے کہ خدا کی شریعت، خدا کے جلال اور ہماری ضمیر کی عدالت میں ہم کس طرح مجرم ٹھہرے. اور پالوس نے وضاحت کی کہ کس طرح یسوع کے کاموں کی وجہ سے میرے عزیزو خدا کی راست بازی جو ہے وہ سب کو دی جاتی ہے جو اس پر ایمان لاتے ہیں. جب ہم اس آیت کے اس حصے میں سے گزرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں ایک لفظ نظر آتا ہے، یہاں پر لکھا ہے ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں. یہ پہلے باب کا ہی ابھی جو تعارف ہے، اس کی جو سٹڈی ہے وہ چل رہی ہے. اور یہاں پر خدا کے جب صلح کی بات ہے تو اس کا مطلب ہے امن. جہاں صلح ہوگی وہاں آٹومیٹکلی امن ہوگا. تو یہاں پر جو میں نے شروع میں تحمید آپ کے لیے رکھی باندھی، وہ صلح، وہ امن کے بارے میں ہے، اور یہی وہ امن اور صلح جس کی بارے میں بات کرتے ہیں. لیکن میں ایک بات آپ کے لیے کرنا چاہتا ہوں، یہاں پر جو لفظ لکھا گیا ہے، اگر آپ کے پاس کلام مقدس ہے تو وہاں پر لکھا اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے صلح رکھیں. لیکن جب آپ انگلش کی جو بائبل ہے اس کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر جو 5واں باب اور اس کی پہلی جو آیت ہے اس میں کچھ یوں لفظ جو ہیں وہ الفاظ جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں. میں صرف اس میں چندی جو ہے وہ آپ کے لیے پڑھوں گا. پہلی آیت ہی بلکہ میں پڑھتا ہوں، اس کے بعد جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے. یہاں پر ایک لفظ لکھا ہوا جسٹیفائی، 5ویں باب کی پہلی آیت. Therefore، پس جب، جیسا میں نے کہا، Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. یہاں پر لفظ ہے جسٹیفائی، جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں جواز، جسٹیفیکیشن. کیا آپ نے اکثر محاورہ سنا ہوگا کہ what justification do you have؟
आप किसे से जस्टिफाई करेंगे, कैसे करेंगे? क्या आपके पास जवाब है? तो यहां पर हम देखते हैं कि किस तरह जो रसूल है वो हमें ये बताता है कि जो लफ्ज जस्टिफाई है या जस्टिफिकेशन है वो बेशक ईमान से हुई है, लेकिन मैं आपको इसकी प्रैक्टिकली चंद जो मसाले हैं वो देना चाहता हूं, क्योंकि ये जो लफ्ज है बाइबल में वो बिल्कुल ठीक है, इट्स वंडरफुल और ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन आजकल कुछ मसीहों ने इस लफ्ज का मतलब कुछ और तरह लिया है, और सुसन जो वेस्टर्न कल्चर है उसमें इसका ज्यादा रुझान है। अगर हम आयत को पढ़ते हैं तो इससे पहले कि अमन पर बात करें, मैं इस पर बात करना चाहता हूं जवाब पे। जैसा कि मैंने कहा कि हमारे मुआशरे और सकाफत ने इस लफ्ज को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है और इसको हतमी जो बहाना है वो बनाया है। वो कैसे? यानी कि अगर कोई खुदा के कलाम को शेयर करना नहीं चाहता तो वो ये जवाब देगा कि मैं किसी की दिल आजारी नहीं करना चाहता, या मेरी जॉब पर यह पाबंदी है। बहुत सारे तरीके हैं खुदा के कलाम को शेयर करने के, बांटने के। आप सिर्फ एक लफ्ज कहकर दूसरे को यीशु के बारे में बता सकते हैं, लेकिन हम जवाब ढूंढते हैं कि यह ना कहा जाए, दूसरों की दिल आजारी होगी इससे। चर्च में ट्रू डॉक्ट्रिन को पेश करने से ग्रेस किया जाता है कि कहीं जो मेंबर्स हैं वो नाराज ना हो जाएं। आजकल लोग कोशिश करते हैं कि सिर्फ जो मीठी मीठी बातें हैं वो की जाएं। खुदावन के कलाम की ट्रू सख्त जो तालीम है उसको शेयर करने से ग्रेस किया जाता है कि चर्च की मेंबरशिप ना कहीं कम हो या चैलेंजेस ना आ जाए। मुख्तलिफ तरह के जो जवाब है मेरे अजीजों वो मुहैया किए जाते हैं, पेश किए जाते हैं। पीपल ट्राई टू जस्टिफाई, टू अवॉइड टू प्रीच द ट्रू डॉक्ट्रिन और टू शेयर जीसस क्राइस्ट। ये चंद मसाले मैंने आपको दी हैं, लेकिन जब खुदा ने हमें माफ किया और अपनी मोहब्बत दिखाई तो उसने सब कुछ उसके सामने था। सारी हमारी गिलाज़त और गंदगी उसके सामने थी मेरे जीजों, कोई जवाब नहीं, बल्कि हम फजल से जस्टिफाई हो गए। आगे बढ़ते हैं, और आपको पता है कि ये एक्चुअली स्टडी है, इट्स नॉट लाइक अ चर्च प्रीचिंग। ये स्टडी है तो उसमें जिसका जो स्टाइल है थोड़ा सा, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, वो थोड़ा सा मुख्तलिफ होगा। चर्च में सख्ती के साथ जो कलाम उसकी तालीम जो है वो नहीं दी जाती। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, जहां भी आप हैं अपने पैस्टर्स को जरूर कहें कि वी वांट टू लर्न अबाउट दिस, हम इसके बारे में सीखना चाहते हैं। जरूर उनसे कहें, मेरा पूरा ये यकीन और ईमान है कि खुदा के खादम जो हैं वो खुदा के कलाम को पेश करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। अब हम जरा जो अमन है उस पर गौर करते हैं। यीशु ने सलीब पर कुर्बानी देकर मेरे अजीजों पूरी की पूरी जो कीमत है वो चुकाई, और इस तरह उसके इस एक्ट से हम जो खुदा के साथ हालते जंग में थे, हम उस हालते जंग से बाहर निकल आते हैं और अमन की जो हालत है उसमें आ जाते हैं। और कलाम में लिखा हुआ है, क्योंकि कभी कभी कुछ लोग रेफरेंस देते हैं फिलिपियों 4:7 में, इसका ताल्लुक उससे नहीं है जहां पर लिखा है तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखे। यहां पर जो इत्मीनान और पीस और अमन की बात है इसका ताल्लुक इससे नहीं मेरे अजीजों। याद रखें कि कहीं भी जो शैतान है उसके साथ अमन कायम करने का हुक्म नहीं, दुनिया के साथ अमन कायम करने का हुक्म नहीं, गुनाह के साथ, जिस्म के साथ अमन में रहने का हुक्म नहीं। जिंदगी जो है एक मसीही की जिंदगी मेरे अजीजों, वो एक जंग की तरह है जिसमें फौजी हमेशा अलर्ट रहता है, और वो जंग जो है शैतान के साथ है। अब हम खुदा के साथ हालते जंग में नहीं, वो तो उसने अपने बेटे की मार्फत हमें माफ करके अमन में दाखिल कर लिया, लेकिन अब हम शैतान के साथ हालते जंग में हैं और उस वक्त तक रहेंगे जब हमारा कमांडर इन चीफ दोबारा नहीं आता और उसे शिकस्त नहीं देता। चार्ल्स स्पर्जन जो है वो अपने
ایک جگہ کتاب میں لکھتے ہیں، غور سے سنیں، ہمیں خوشی ہونی چاہیے کہ گناہ ہمیں ڈسنے کی کوشش کرتا ہے اور آپ اس سے نفرت کرتے ہیں۔ ایک گناہ سے نفرت کرنے والی روح خدا سے نفرت کرنے والی روح ہے۔ اگر گناہ آپ کو پریشان نہیں کرتا تو خدا نے کبھی بھی آپ پر کوئی احسان نہیں کیا۔ گناہ ہمیں پریشان کرے تو میرے عزیزو پھر ہمیں خدا کی محبت اور اس کے احسان کا احساس ہوتا ہے، کیونکہ ہم پھر گناہ سے نفرت کرتے ہیں اور خدا سے محبت کرتے ہیں۔ لیکن جب تک کوئی شخص گناہ سے نفرت نہیں کرتا، اسے خدا کی محبت اور اس کے ترس اور اس کی بڑی رحمت کا بالکل اندازہ نہیں ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب پالوس نے یہ خط لکھا، یاد رکھیں اس میں پریکٹیکل بھی بات میں نے کہا تھا ہوگی، تو جب یہ خط پالوس رومیوں کی کلیسیا کو لکھتا ہے تو اس وقت جو کرسچنز تھے، جو مسیحی تھے روم میں اور دوسری جو کلیسیا جہاں بھی وہ اس وقت تھے، زیادہ تو انہوں نے جو امن ہے اس کے بارے میں ایک ہی جو معاہدہ ہے وہ اس کے بارے میں سنا تھا، جو کہ اگستس نے قائم کیا، اور یہ تقریباً 300 سال تک رہا، اور یہ 300 سال جو تھے یہ روم کی خوشحالی کے سال تھے اور امن اور سکون تھا، لیکن مسیحیوں کے لیے نہیں میرے عزیزو، مسیحیوں کے لیے کوئی امن کوئی سکون نہیں تھا۔ ان کے لیے جو زندگی تھی وہ تنگ کر دی گئی تھی، اس لیے کہ وہ یسوع کے پیروکار ہیں۔ جب بھی کوئی یسوع کے صلیب کے پاس آتا ہے وہ شیطان کے ساتھ حالت جنگ میں داخل ہو جاتا ہے میرے عزیزو۔ لہذا آج کیسے بھی امن معاہدے ہوں، کس طرح کی بھی ڈرافٹنگ کی جائے، اور چاہے کتنے بھی ماہر جو ہیں وہ ان معاہدوں کو، ان ایگریمنٹس کو میرے عزیزو دوسروں کے ساتھ مل کر لاگو کریں، یہ جو ایگریمنٹس ہیں، یہ جو امن کے جو معاہدے ہیں، یہ کامیاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان ایگریمنٹس میں جو امن کا شہزادہ ہے، جو سینٹر پوائنٹ ہے، وہ ان میں شامل نہیں ہے۔ امن میرے عزیزو ہمیں احساس دلاتا ہے کہ یہ خدا کی رحمت سے ہی ممکن ہے۔ جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہم ایک اور بات دیکھتے ہیں پریکٹیکلی، کہ ہم اور بہت سارے لوگ وہ خدا کے ساتھ امن کے بارے میں نہیں سوچتے، لیکن وہ جو دنیاوی امن ہے اس کے بارے میں ضرور سوچتے ہیں۔ مثلا دوستوں کے ساتھ امن کے ساتھ رہنا، اپنی جو کام کی جگہ ہے وہاں پر ہر طرح کا امن کا ماحول ہو، اپنے آپ کے جو نیبرز ہیں، ہمسائے ہیں، پڑوسی ہیں، ان کے ساتھ امن میں رہیں، اور یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں، سسرال والوں کے ساتھ امن میں رہیں، دوستوں کے ساتھ، لیکن لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ سارا امن چاہے وہ دوستیوں رشتوں میں ہو یا ملکی لیول پر ہو، وہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک انسان کے اندر امن نہ ہو، اور وہ اس کا جو امن اس کے اندر ہے وہ خدا کے ساتھ جب اس کا تعلق اور ریلیشن ہوتا ہے تب بحال ہوتا ہے، تب کامیاب ہوتا ہے، تب وہ امن جو ہے تکمیل تک پہنچتا ہے۔ اور وہ امن جو ہے جب ہماری زندگی میں یسوع کے ساتھ ریلیشن میں آ جاتے ہیں، قائم ہو جاتا ہے، تو پھر یہ باقی جو ریلیشن شپ ہے ان میں صلح سلامتی وہ بائی پروڈکٹ ہے، وہ اس کا پھل ہے جو امن ہمارے دل میں یسوع کے ساتھ ریلیشن رکھنے سے ہوتا ہے میرے عزیزو۔ اور پھر ہی ہم یسوع کے ساتھ امن میں رہتے ہیں، اور حالت جنگ میں رہنے کے ساتھ ساتھ، شیطان کے ساتھ حالت جنگ میں رہنے کے ساتھ ساتھ، ہمیں اس جنگ میں فتح اور کامیابی کے لیے جو قوت ہے وہ پھر پاک روح جو ہے وہ بخشتا ہے میرے عزیزو۔ اب آپ نے اکثر یہاں سنا ہوگا، اسپیشلی جب یہ دوسری آیت ہے، جب اس کو میں پڑھتا ہوں تو یہاں پر ایک بات لکھی ہے، جس کے وسیلہ سے ایمان کے سبب سے اس فضل تک ہماری رسائی قائم ہوئی جس پر قائم ہے، اور خدا کے جلال کی امید پر فخر کرے۔
اکثر یہ جو لفظ فضل ہے اسے مختلف طرح سے استعمال کیا جائے. خدا پر ہم پر بڑا فضل ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی طرح روحانیت سے ہو یا نہ ہو. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب رسول اس بات کو لکھتا ہے تو اس کا تعلق خدا کا جو فضل بنی نوع انسان پر ہوا وہ اس کی بات کرتا ہے. اور یہ جو دوسرا فائدہ ہے امن کے بعد، پریکٹیکلی جب ہم خدا کی راز بازی کے وسیلہ سے یسوع پر ایمان لا کر رائچسنس ٹھہرتے ہیں، یہ فضل خدا کا بہت بڑا احسان ہے انسان پر جو یسوع کے ذریعے ایمان لانے سے ہوا. فضل کہ ہم بالکل مستحق نہیں تھے میرے عزیزوں، یہ خدا کا احسان ہے انسان پر، اور یہ مسیحی زندگی کا ابتدائی اصول ہے، بلکہ ہمیشہ تک جاری رہنے والا اصول ہے. یاد رکھیں، یہاں پر اگر آپ دیکھیں جو لفظ لکھا گیا ہے، انگلش میں لکھا ہے وی سٹینڈ، یہاں پر جو اردو میں ہے وہ لکھا ہوا ہے جس کے دوسری آیت، جس کے وسیلہ سے ایمان کے سبب سے اس فضل تک ہماری رسائی بھی ہوئی جس پر قائم ہیں. یہاں پر لفظ قائم ہے لکھا ہے پریزنٹ ٹینس، یعنی کہ صیغہ حاضر. یہ ہر دور کے لیے ہے، ہر وقت کے لیے ہے، ہر گھڑی کے لیے ہے، حال فیوچر کے لیے، پاسٹ کے لیے، ہر وقت وہ ہمیشہ ہر شخص کے لیے، چاہے دنیا میں وہ کہیں ہو، وہ پریزنٹ جو ٹینس ہے اس میں استعمال ہوتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ہمیشہ تک جاری رہنے والی حالت کا ذکر ہے جو فضل کی وجہ سے ہوتی ہے. اور بہت سارے مسیح یہ سمجھتے ہیں کہ فضل سے بچنے کے بعد، میں آگے بڑھ رہا ہوں، کہ فضل سے بچنے کے بعد انہیں کچھ اور پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہی اس وقت روم میں ہو رہا تھا، بلکہ دوسری کلیسیاؤں میں لوگ مسیحیت کو قبول کر کے شریعت کی جو باتیں ہیں ان پر بھی عمل کر رہے تھے. اور اسی لیے رسول لکھتا ہے کہ فضل سے جب ہم بچ گئے، that's it. اور یہاں پر ایک اور آیت ہے جس کا میں ریفرنس جو ہے وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں یا دینا چاہتا ہوں کہ جب ہم فضل سے بچنے کی بات کرتے ہیں میرے عزیزوں، تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جو فضل ہے، جب ہم اس میں چلتے ہیں تو ہم خدا کے ساتھ جو پختگی ہے اس میں آگے بڑھتے ہیں. اور جو لوگ فضل سے بچ کر جو دوسری پریکٹس ہے وہ بھی ساتھ کرتے ہیں تو وہ خدا کے ساتھ ایک ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بیسیکلی. اور گلیشنز کے دوسرے باب کی تیسری آیت جو ہے وہاں پر، اور اس کے علاوہ پہلے باب کی 1 سے 5 جو آیات ہیں ان میں اس نقطے کے خلاف رسول جو ہے وہ بات کرتا ہے. جب ہم فضل سے بچ گئے ہیں ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ فضل کے متعلق لوگوں کو یقین ہونا چاہیے کہ موجودہ رویہ جس کا خدا نے ہمارے سامنے اظہار کیا اور رکھا ہے، ہمیں اسے محبت خوشی کے ساتھ قبول کرنا چاہیے. وہ صرف ہمیں، غور سے سنیں، وہ صرف ہمیں پیار ہی نہیں کرتا بلکہ مسیح یسوع میں ہمیں پسند کرتا ہے. loving is different and then liking something, that's the next level. خدا صرف ہمیں پیار ہی نہیں کرتا بلکہ مسیح یسوع میں ہمیں پسند کرتا ہے. خدا آپ کو پسند کرتا ہے، اور اسی لیے جب آپ پر فضل ہوتا ہے تو یہاں پر لکھا ہے فضل تک ہماری رسائی ہوئی جس پر قائم ہے اور خدا کے جلال کی امید پر قائم ہے. اب فضل ہونے کے بعد ہماری جو رسائی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، ہماری جو اپروچ ہے، جو ایکسس ہے وہ ہمارا اور زیادہ بڑھ جاتا ہے میرے عزیزو. اور ایکسس کیا ہے؟ میں چند مثالیں دیتا ہوں آپ کو. جب ہم ایمان لاتے ہیں تو پھر فضل سے ہماری رسائی جو ہے وہ اعلیٰ مقاموں تک ہوتی ہے اور آسمان کی عدالتوں تک ہماری رسائی ہوتی ہے. اگر آپ کسی پاورفل اتھارٹی کے ساتھ، میرا مطلب کسی پاورفل شخص کے ساتھ کہیں جا رہے ہوں اور آپ دونوں نے بلڈنگ میں داخل ہونا ہے تو وہ شخص جو ہے، وہ جو اتھارٹی رکھنے والا شخص ہے وہ گزر جاتا ہے اور آپ پیچھے ہیں،
जो सिक्योरिटी है वो आपको रोक लेगी, क्योंकि हो सकता है वो बड़ी सेंसिटिव जगह हो, वहां पर पब्लिक का दाखिला ममनू है, तो आपको रोका जाएगा, तो आप कहेंगे मैं उस शख्स के साथ हूं, और सिक्योरिटी वाले आपको जाने देंगे। मेरे अजीजों, ऐसे ही बिल्कुल है। जब हम उस मकाम में दाखिल होंगे तो खुदा जो है वो यीशु के साथ हमारा जो ताल्लुक है, उसकी वजह से हमें आसमानी मकामों पर जाने की इजाजत देगा, और हम यीशु की वजह से उन जगह पर जाएंगे जहां पर वो नहीं जा सकते जिन्होंने यीशु को कबूल नहीं किया। हमारी रसाई जो है, जो एक्सेस है, वो और ज्यादा मेरे अजीजों बढ़ जाएगा। और उसकी वजह क्या है? उसकी वजह वो शख्स है, उसकी वजह वो पर्सनैलिटी है, उसकी वजह वो शख्सियत है, उसकी वजह वो है जिसने सलीब पर मेरी और आपकी खातिर अपना गुनाह अपना खून बहाया, और इस तरह उसके ताल्लुकदारी में हम आगे उन मकामों तक जा सकते हैं मेरे अजीजों। और हमारी रसाई जो है उस तक है, और फिर हम उसे बाप और रब्बा कहकर जब पुकारते हैं तो किसी वक्त भी पुकार सकते हैं। हमारे लिए फिर कोई टाइम की पाबंदी नहीं है। एक ईमानदार के लिए जब वो सलीब के नीचे आ जाता है तो फिर वो जब चाहे अपने बाप को पुकार सकता है। वो तो सुनने के लिए तैयार है सबके लिए, लेकिन जो ईमानदार है उनकी एक खास जो एक्सेस है, खास जो रसाई है, वो फिर उन्हें मिलती है जब हम यीशु के नाम में कदम उठाते हैं। गौर करें, जब हम यीशु के नाम में कदम उठाते हैं तो क्या होता है? खुदा हमें बादशाही में दाखिले की इजाजत देता है मेरे अजीजों, क्योंकि हम यीशु के साथ मिलकर फिर उन आसमानी मकामों में दाखिल होंगे। और ये सिर्फ उनके लिए है जिन्होंने यीशु के यानी कि बर्रे के लहू में अपने जामे जो हैं वो धोए हैं मेरे अजीजों। जब हम आगे बढ़ते हैं तीसरी और चौथी आयत, तो यहां पर यूं लिखा हुआ है, ओ हालेलुया, और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें, जो ये जानकर के मुसीबत से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्तगी, और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है। जब हम इन दो आयत को देखते हैं तो ईमान, अमन और फजल के साथ ही इनका भी ताल्लुक है मेरे अजीजों। और यहां पर हम देखते हैं कि किस तरह जो शागिर्द है रसूल पालूस, वो किस तरह मुसीबत का जिक्र करता है। और पहले तो वो उन्हें सारी वो तकरीबन 2 से 2.5 चैप्टर जो हैं उन पे बात करता हुआ नजर आता है। फिर उन्हें वो खुशी की खबर देता है कि किस तरह खुदा ने उनके सारे गुनाहों को माफ करते हुए अपने बेटे को भेजकर उनके साथ सुलह की। और अब वो सारी बातें करते हुए ऊपर अमन और प्यार और मोहब्बत और रसाई और ये सारी जो बातें उनके साथ करता हुआ, अब पालूस जो है वो जहां ये सारी उसने बातें की, अब पालूस एक डॉक्टर की तरह कड़वी दवाई जो है वो भी देने वाला है। याद रखें, पालूस का ये तरीकेकार है। अब वो बात करता है मुसीबतों की, और उसके कहने का मतलब ये है कि मसीही जिंदगी, वो आम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं फूलों की से, इट्स नॉट समथिंग लाइक दैट। मसीही जिंदगी कांटेदार एक तंग गली है मेरे अजीजों। मसीही जिंदगी चैलेंजेस से भरी हुई है, और इसमें मुसीबत है। ये जो मुसीबत या दुख की बात है यहां पर लिखा है, इसका मतलब ये नहीं ये कोई सर दर्द है या पेट की दर्द है या कोई मस्कुलर पेन है, नहीं, ये सख्त तरीन मुसीबतें हैं। ये परसिक्यूशन है जो हम देखते हैं, बल्कि इससे सख्त परसिक्यूशन जो गुजरे ईमानदार जो है उनमें से गुजरे, और आने वाले दिनों में जो इसमें से गुजरेंगे, ये उस मुसीबत का जिक्र है, ये उस परसिक्यूशन का जिक्र है मेरे अजीजों। और जब रसूल ये लिखता है तो उससे ज्यादा और किसने एक्सपीरियंस किया है ये, कि किस तरह की मुसीबत और परसिक्यूशन से वो खुद गुजरता है, और फिर वो अपना जो एक्सपीरियंस है उसको किस तरह रूहानी तौर पर ट्रांसलेट करता है यहां पर, और बताता है कि मसीही जिंदगी जो है वो कितनी सख्त है।
और यहां पर इसीलिए लिखता है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें। क्यों फख्र करें? क्योंकि हमारे पास एक उम्मीद है। यहां पर लिखा हुआ है, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्तगी, और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है। क्योंकि मेरे अजीजों, जब हम इन मुसीबतों में से गुजरते हैं तो हमारे अंदर एक एक्सपीरियंस कायम बढ़ता है, हमें एक और ज्यादा तजर्बा होता है, और हम एक उम्मीद के साथ ये सब कुछ बर्दाश्त करते हैं। याद रखें, मैं आपको बताना चाहता हूं, पालूस रसूल रूहानी अफगार को घुमा नहीं रहा। जब वो मुसीबत की बात करता है या इस्तिलाह इस्तेमाल करता है तो वो कोई तकलीफ की बात नहीं, जैसा कि मैंने अभी कहा, यहां आपको बताया, बल्कि वो जो ट्रू रियल परसिक्यूशन है उसकी बात कर रहा है, और जो मुश्किलात आती हैं एक मसीह पर उनकी वो बात करता है, क्योंकि वो खुद उसमें से गुजरा। पालूस की जिंदगी मुसीबतों से भरपूर जिंदगी थी मेरे अजीजों, और हमने उसके बारे में पढ़ा और सीखा। लिहाजा जब हम मुश्किलों मुसीबतों में से गुजरते हैं तो हमारे अंदर इस्तिकामत पैदा होती है, और पिछला और हम इस बात पर फख्र कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होता है कि ये जो दबाव आता है मुश्किलों का, इसमें हमारे अंदर सब्र जो है वो बढ़ता है, और ज्यादा पेशेंस, सब्र जो है वो बढ़ता है, और इस तरह हमारे अंदर जो हमारी स्पिरिचुअल लाइफ है उसके अंदर और ज्यादा पुख्तगी जो है वो आ जाती है मेरे अजीजों। और जब एक शख्स जब रेस के लिए दौड़ता है तो आपने देखा कि पहले दिन जब आपने रेस के लिए तैयारी करनी है तो आप शायद हो सकता है ज्यादा से ज्यादा 100 गज चलें या इस तरह करके कुछ, फिर दूसरे दिन आप उससे ज्यादा चलेंगे, तीसरे दिन हो सकता है आप और ज्यादा जो टाइम है वो स्पेंड करें अपनी एक्सरसाइज पे और उस वॉक में, और करते करते आपके अंदर क्या होता है, आपके अंदर एक सब्र आ जाता है कि नहीं, आई नीड टू रन, मुझे प्रैक्टिस करनी जरूर है। ये मैं एक प्रैक्टिकली बात बता रहा हूं, और उसके साथ उसकी वजह क्या है, क्योंकि आपके सामने एक गोल है, उस भागने वाले के सामने, उस रेस में हिस्सा लेने वाले के सामने एक गोल है जिसको उसने अचीव करना है। ठीक है, और इसी तरह जब हम इस रूहानी दौड़ और रेस में आगे बढ़ते हैं तो छोटी छोटी बातें होती हैं, छोटे छोटे ऐसे एक्सपीरियंस होते हैं जिनमें से हम गुजरते हैं तो हम सीखते हैं, और हमारे अंदर जो पुख्तगी है वो आती है, हमारे अंदर सब्र जो है वो और बढ़ता है, क्योंकि हमें उम्मीद है कि हमने वो जिंदगी का ताज हासिल करना है। ये एक ईमानदार का गोल होता है, लेकिन उसके लिए हम इसी दुनिया में रहते हुए, प्रैक्टिकली इसी दुनिया में रहते हुए जिंदगी बसर करते हैं, और इस सारे चैलेंज में से, इन सारी मुश्किलात में से रसूल का मतलब है कि हम गुजरते हैं, और तभी हम उस रेस को जीतते हैं, और फिर जीतने के साथ साथ वो सारे अमल में हमारे अंदर क्या होता है, एक्सपीरियंस जो है वो बढ़ता है। मार्टिन लूथर लिखते हैं कि मुसीबत में हम में जो खूबियां हैं उनमें किस तरह तरक्की होती है। गौर से सुने, अगर कोई जिस्मानी है और वो कमजोर, अंधा शरीर, गजबनाक, मगरूर है, तो मुसीबत के वक्त वो और ज्यादा कमजोर, अंधा शरीर, गजबनाक जो है चिड़चिड़ा हो जाएगा। और इसके बरक्स जो शख्स रूहानी है, मतलब जो शख्स रूहानी है, जब उस पर मुश्किल आती है तो वो मजबूत, अक्लमंद, मुत्तकी, नरम और आजिज है। और क्या होता है जब उस पर मुश्किलें, मुसीबतें आती हैं तो वो ये जो बातें मैंने अभी आपको कही, इनमें रूहानी तौर पर और ज्यादा मजबूत हो जाता है, वो रूहानी तौर पर और ज्यादा ताकतवर हो जाता है, अक्लमंद हो जाता है, आजिज हो जाता है और मुत्तकी होता है, उसके अंदर पुख्तगी और सब्र जो है वो आ जाता है। डिपेंड करता है कि शख्स की जिंदगी क्या है। आपने देखा कि जो चैलेंजेस हैं वो एक जैसे हैं, लेकिन जिन पर आए हैं वो दो मुख्तलिफ तरह के हैं। एक वो है जो दुनियावी है, कार्नल क्रिश्चियन, और एक वो है जो रूहानी है, वो ट्रू क्रिश्चियन।
اور دونوں میں جب مشکل یا پریشانی آتی ہے تو دونوں اپنی سچویشن میں ان میں اور زیادہ مضبوط ہوتے جاتے ہیں. جو انسانی ہے وہ اور زیادہ اس میں اور زیادہ تباہ ہوگا، اور جو روحانی ہے وہ اور زیادہ ان چیلنجز میں گزرتا ہوا، ان مصیبتوں میں گزرتا ہوا اور زیادہ کیا ہوگا، میچور ہوتا ہے. وہ یہ فرق ہے میرے عزیزو، جو کارنل اور دوسرا ہے. کیونکہ جو اسپرچل ہے اس کو ایک امید ہے اور اسی امید میں وہ پھر آگے بڑھتا ہے. صبر اور پختگی جو ہے وہ ثابت قدمی کا کیا ہے، کردار ہے میرے عزیزو. مسیحی زندگی کی ترقی کے لیے اپنے سفر میں پختگی لائیں، کیونکہ پختگی ایک سنہری زنجیر کی طرح ہے، ایک چین کی طرح ہے. جب ہم یسوع کی طرز پر بڑھتے ہیں تو ہر ایک خوبی جو ہے وہ جو پہلی خوبی تھی آپ کی اس پر استوار ہوتی ہے. اس طرح آپ کی جو خوبیاں ہیں وہ بڑھتی جاتی ہیں اور آپ کے اندر پختگی آتی جاتی ہے، میچورٹی آ جاتی ہے. ہر مسیحی کا جو کردار ہے، ہر مسیحی جو ہے اس کا جو کردار ہے وہ یسوع کی مانند ہونا چاہیے اور اسے امید ہونی چاہیے. کیونکہ جب اس کے اندر یہ خوبیاں جنم لیتی ہیں میرے عزیزو تو وہ ہر طرح کی مصیبت چاہے کسی طرح کی بھی آئے، چیلنج آئے، جیسا کہ رسول یہاں لکھتا ہے، وہ اس میں گزرتا ہوا اپنے اندر صبر جو ہے اس کو پاتا ہے اور بڑھتا ہے، اور اس کی امید جو ہے وہ بڑھتی ہے، اور اس کی امید کبھی بھی شرمندگی کی شکل نہیں کرے گی اختیار، اس لیے کہ اس کی امید زندہ خدا پر ہے، کیونکہ یہ خدا کا منصوبہ اور نمونہ ہے جس پر ہم چلتے ہیں. جب ہم 5ویں آیت کے آخری حصے کی طرف بڑھتے ہیں تو یہاں لکھا ہے خداوند کے کلام میں، اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے. اب یہاں پر جب ہم آتے ہیں تو یہاں لکھا ہے روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے. یاد رکھیں روح القدس کے دیے جانے سے خدا جو ہے وہ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے. خدا کی محبت کی کمی کے بارے میں اگر کسی شخص کو خدا کی محبت کی جو خدا کی جو محبت ہے اس کو فلی طور پر سمجھنے میں وہ قاصر ہے تو جو روح القدس ہے وہ ہماری مدد کرتا ہے کہ ہم اسے اور زیادہ اچھی طرح سمجھ سکے. ایک اسکالر کہتے ہیں کہ خدا کی محبت اندھی آنکھ کے لیے روشنی کی مانند ہے. جس طرح ایک شخص جو اندھا ہے اس کو یہ تو پتا ہو سکتا ہے، کوئی اسے بتا سکتا ہے کہ روشنی ہے اور روشنی سے یہ ہوتا ہے، لیکن اس نے پرسنلی ایکسپیرینس نہیں کیا روشنی کا کہ وہ اندھا ہے. بالکل اسی طرح میرے عزیزو جب کسی شخص نے پاک روح کا ایکسپیرینس نہیں کیا تو وہ پاک روح کی جو روشنی ہے، جو نور ہے، جو اس کی پاور ہے، اس کے بارے میں بالکل نہیں جانتا. اور خدا کا کلام ہمیں یہاں کہتا ہے کہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی. کیونکہ جب ایمان لایا گیا فضل ہوا اور روح القدس جو ہے وہ آپ میں ہوتا ہے. ہر ایماندار کے اندر روح القدس جو ہے وہ ہوتا ہے میرے عزیزو، اور روح مدد کرتا ہے کیونکہ روح سے ناواقفیت اس اندھے کی طرح ہے جس کو روشنی کا کوئی ایکسپیرینس نہیں. اور جب کوئی اس کا تجربہ کر لیتا ہے، مطلب یہ کہ اگر مسیحی کو روح تو بخشا گیا ہے لیکن ہر مسیحی اس کی معموری میں نہیں چلتا. یہاں پر کلام کے مطابق میں بات کر رہا ہوں، میں کہ اپنے پاس سے نہیں کہا، یہاں لکھا ہے خدا کا روح جو ہے وہ ہم کو بخشا گیا، لیکن ہر شخص اس کی جو فل معموری ہے اس کا جو ایکسپیرینس ہے وہ ہر شخص نہیں کرتا جب تک وہ سچے دل سے مسیح کو قبول کر کے اس کے ساتھ اپنی واک جو ہے وہ شروع نہیں کرتا. اس وقت پھر خدا کا جو پاک روح ہے اگر میں یہ کہوں کہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے تو غلط نہ ہوگا. آگے بڑھتے ہیں. یہاں پر جو 6 اور 7 اور 8 آیت ہے یہاں پر بے دینوں کی خاطر مسیح کے مرنے کے بارے میں لکھا ہے. میں پڑھ دیتا ہوں. یہاں لکھا ہے کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے تو عین وقت پر مسیح بے دینوں کی خاطر موا. کسی راست باز کی خاطر بھی مشکل سے کوئی اپنی جان دے گا، مگر
शायद किसी नेक आदमी के लिए कोई अपनी जान दे देने की जुर्रत करे, लेकिन खुदा अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर करता है कि जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ। जब हम इन आयात को पढ़ते हैं तो सवाल यह है कि ये बेदीन कौन है, किन की खातिर उसने अपनी जान दी। पालूस जो है जब ये रोम की कलीसिया को लिखता है, यहूदियों को और जेंटाइल्स को भी, तो वो उन्हें पिछले जो पहले तकरीबन 2-3 चैप्टर हैं इस किताब के, उनमें वो यही बात करता है कि ये सब वो लोग हैं जिनको खुदा के बारे में बिल्कुल पता नहीं था। और फिर हम पढ़ते हैं यहां पर कि खुदा ने अपने बेटे को सही वक्त पर, मुकर्रर वक्त पर भेजा ताकि वो काम करे जिसके लिए उसको भेजा गया। रसूल खुदा की अजमत के बारे में यहां बयान करता है। मेरे अजीजों, इंसान इस मोहब्बत को हासिल करने का अहल नहीं था। बेसिकली रसूल का लिखने का मतलब और समझाने का और कहने का यही है कि इंसान इसके लायक नहीं था, लेकिन उसकी नाअहलियत के बावजूद, वो जो क्वालिफाई नहीं करता था उसके बावजूद खुदा जो है वो अपनी मोहब्बत जो उसको इंसान के साथ थी, उसको खुदा जो है अपने बेटे की मार्फत जाहिर करता है और अपने बेटे को भेजता है। और इस तरह वो जो डिस्क्वालीफाई थे उन्हें वो क्वालिफाइड करता है मेरे अजीजों, और इस तरह वो नाअहलों के लिए ताकतवर बनता है और वो सारे वो जो गुनाह थे वो अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ जाता है ताकि हमें जो बेदीन है दीनदार बनाए, हम जो नाअहल हैं काबिल किए जाएं, हम जो डिस्क्वालीफाई थे क्वालिफाई हो जाएं। ये खुदा की मोहब्बत है जो उसने अपने बेटे की मार्फत मेरे अजीजों हम पर जाहिर की। और यहां पर जब इन आयात में पालूस रसूल ये बात लिखता है तो उसका मतलब यही है कि पूरी इंसानियत जो थी वो नाअहल थी और खुदा अपनी मोहब्बत की वजह से अपने बेटे को भेजकर नजात का जो मंसूबा है उस पर काम करता है ताकि वो हमें वापस बुला ले। और यही हम गलतियों 4:4 में पढ़ते हैं, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मुताबिक पैदा हुआ। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि शायद वो वक्त नहीं था या खुदा ने देर कर दी, लेकिन अगर आप देखें हिस्ट्री में तो मैं आपको बताना चाहता हूं उस वक्त दुनिया की जो रूहानी हालत थी, जो इक्तिसादी हालत थी, लासानी, सियासी, फलसफा, जोग्राफियाई, हर तरह से मसीह के आने के लिए और अंजील के फैलाव के लिए जो वक्त था वो बिल्कुल मुनासिब था और ये खुदा का मुकर्रर करदा वक्त था और उसने अपने प्लान और वक्त के पर अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि वो रोमियो 3:25 के मुताबिक जो मुतबादल कुर्बानी है वो जिसका वो जिक्र पहले करता है वो दे। जब यहां पर यह बात लिखी गई है कि किसी रास बात की खातिर कोई मुश्किल से ही अपनी जान देगा, ये बहुत गहरी बात है। अगर इसे पढ़ें तो ये बिल्कुल आम सी बात लगती है, लेकिन अगर आप गौर करें कोई भी शख्स अगर उसके खानदान पर मुश्किल आती है तो वो आगे बढ़कर अपने खानदान को बचाएगा। एक खामन अपनी बीवी की खातिर जान देने के लिए तैयार है, एक भाई की खातिर जान देने के लिए तैयार है, अपने बच्चों को बचाने के लिए आप आगे बढ़कर जो बुलेट है गोली खाने के लिए तैयार होंगे मेरे अजीजों। लेकिन क्या एक दुश्मन के लिए आप गोली खाने के लिए तैयार हैं? अगर आपके दुश्मन को शूट किया जाए क्या आप आगे खड़े होकर वो बुलेट लेने के लिए तैयार हैं? ये बात है रसूल कह रहा है कि हम खुदा के साथ दुश्मनी में थे, वी वर एनिमीज, और उसने क्या किया? उसने हमारी खातिर अपनी जान दे दी। नेक इंसान के लिए शायद क्यों दे,
اپنے خاندان کے لیے دینے کے لیے تیار ہے، لیکن کون اپنے دشمن کے لیے اپنی جان دے گا؟ لیکن ہم اس کی دشمنی میں تھے، لیکن وہ آتا ہے اور ہماری خاطر اپنی جان دیتا ہے۔ یہ رسول کا مطلب ہے کہ ہم نااہل تھے، ہم حالت جنگ میں تھے خدا کے ساتھ، لیکن وہ اپنی جان دے کر امن معاہدہ کرتا ہے اور ہمیں صلح کے بندھن میں باندھتا ہے۔ میرے عزیزو، رسول جو ہے وہ یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ جو بات ہے، یہ جو قربانی ہے، یہ جو امن اس نے قائم کیا، یہ جو اس نے اپنی جان دے دی، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ دس از ایوری تھنگ۔ پوری جو انجیل کی خوشخبری کا پیغام ہے وہ صلیب کے گرد ہے میرے عزیزو۔ کراس از دا سینٹر آف کرسچن گڈ نیوز، آف کرسچن ڈاکٹرین۔ اگر صلیب کو نکال دیں تو مسیحیت ختم ہے۔ مسیحیت کا سینٹر ہی صلیب ہے، اور رسول پالوس رسول کی آپ کسی بھی کتاب کو لے لیں، خاص کر یہ جو رومیو جس کے ہم اسٹڈی کریں، اس کا مرکز ہمیشہ یسوع اور یسوع کی صلیب ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جلدی سے، پھر ہم اسے اور زیادہ 5 منٹ میں ریپ کرتے ہیں۔ جب ہم ان آیات کو پڑھتے ہیں میرے عزیزو تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح رسول جو ہے وہ یہودیوں کو اور جینٹائلز کو کس طرح ان کی جو گناہگاری کی حالت ہے وہاں سے لے کر آتے آتے اب یہاں پر آ گیا ہے کہ پریکٹیکلی ان کو لائف جو ہے، جو زندگی ہے، وہ کس طرح بسر کرنی چاہیے۔ اگر مسیح بے دینوں کے لیے مر گیا میرے عزیزو، تو یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو کہ کلام میں لکھی ہے کہ اب ان کے لیے کوئی عذر نہیں، کیونکہ اگر کوئی یہ کہتا کہ اس نے تو آ کے جان نیک لوگوں کے لیے دیے، راست بازوں کے لیے، میں تو بے دین ہوں، تو شاید عذر ہوتا، لیکن یہاں کوئی عذر نہیں کہ اس نے کیا کہا، میں گناہگاروں کو بچانے کے لیے آیا ہوں۔ اس نے اپنی جان جو گناہگار تھے ان کے لیے دی، لہٰذا وہ جو ابھی تک مختلف طرح کے جواز جو ہیں مہیا کرتے ہیں، ان کے پاس کوئی جواز نہیں، کیونکہ اس نے اپنی جان انہی کے لیے دی تھی۔ پالوس کی سوچ میں میرے عزیزو جب ہم آگے بڑھتے ہیں 9ویں آیت میں، تو یہاں پر لکھا ہے، لیکن جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلے سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سب سے ضرور ہی بچیں گے۔ یہ جو آخری آیات ہیں یہ اسی کا تسلسل ہے، لیکن پھر بھی میں ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے، رسول جب یہ لکھتا ہے یہاں پر تو اس کا جو کہنے کا مطلب ہے، رسول کے ذہن میں جو بات ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو راست باز آدمی ہے، غور سے سنیں، جو راست باز آدمی ہے وہ اپنے لیے راست باز ہے۔ جو راست باز آدمی ہے وہ اپنے لیے ہے، لیکن جو نیک ہے وہ دوسروں کے لیے ہے۔ راست باز جو بھی کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے تاکہ اس کی جو زندگی ہے وہ سیدھی راہ پر چلے، لیکن نیک انسان جو ہے وہ بغیر کچھ سوچے، بغیر کوئی تفریق کیے دوسروں کی مدد کے لیے تیار ہوتا ہے۔ یہ فرق ہے راست بازی اور نیک زندگی بسر کرنے کا، اور یہی رسول کے ذہن میں بات تھی جو وہ انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ راست بازی سے ایک قدم اب آگے ہمیں بڑھنا چاہیے۔ فطرتی طور پر، آخر میں آتا ہوں کہ فطرتی طور پر کچھ لوگ اپنے بارے میں خدا کے عظیم منصوبے کو اس طرح نہیں دیکھتے جس طرح خدا چاہتا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ ہم سے پیار نہیں کرتا، لیکن خدا جو ہے وہ سب سے محبت کرتا ہے، کیونکہ جب اس نے اپنی جان دی اس کے بیٹے نے تو اس نے سب کے لیے دی، اس میں کسی ایک خاص فرقے کے لیے، کسی ایک خاص قبیلے کے لیے نہیں میرے عزیزو، نہ ہی کسی سٹیٹس کو کے تحت دی، بلکہ سب کے لیے۔ اور پھر اس نے ہمیں غضب سے بچایا، اس نے ہمیں دنیا، جسم و شیطان سے بچایا جب اس نے ہماری خاطر جان دی، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم یاد رکھیں کہ ہم اس کے لائق اور اہل نہیں تھے، لیکن اس نے اپنے بڑے فضل سے ہمیں
بچایا اور خدا کی بادشاہت میں ہمیں شامل کیا۔ اور آخر میں خدا جو ہے میرے عزیزو، وہ جب اپنے بیٹے کی معرفت ہمیں اس کے لہو سے بچاتا ہے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس امن میں، معاہدے میں، اس امن میں جس میں وہ لے کے آیا ہے، اس میں رہتے ہوئے زندگی بسر کریں۔ ہمارے پہ چیلنج آئے گا، مصیبتیں بھی آئیں گی، لیکن ہمارے پاس ایک امید ہے۔ اور یہ وہ پریکٹیکل باتیں تھیں جو رسول ان کو بتانا چاہتا ہے کہ فضل، راست بازی، ایمان سے بچنا، ان سب کے جو بینیفٹ ہیں وہ کیا ہیں۔ کاش خداوند مجھے اور آپ کو توفیق بخشے کہ ہم کلام کے ان گہرے بھیدوں کو سمجھیں اور اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں، جب ہم بات کریں ہمیشہ یہی کہیں، میں اس لائق نہیں تھا لیکن یسوع نے میری خاطر اپنی جان دے کر مجھے امن معاہدے میں شامل کر لیا۔ کاش خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم اس میں آگے بڑھیں اور اسی میں چلیں۔ خداوند نے چاہا تو نیکسٹ ٹائم جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں تو ہم جو 12ویں آیت ہے وہاں سے ہم باب کے آخر تک اس کی اسٹڈی کریں گے۔ آئے اپنے سروں کو جھکاتے ہیں۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اپنے بڑے فضل سے ہمیں توفیق بخشی کہ خداوند ہم تیرے کلام کو کھولیں اور اس میں سے سیکھیں۔ اے باپ، تیرے رسول نے خداوندہ جو بات ہمارے سامنے رکھی اور جس کو اس نے ہمیں سمجھایا کہ ہم گناہ گار ہی تھے، تو اے خدا تو نے اپنے بیٹے کو بھیجا ڈیو ٹائم۔ گو وہ انسانی عقل و سمجھ سے بھلا تر ہے، لیکن یہ تیرا وقت تھا اور تو نے اپنے وقت پر اپنے وعدے کو پورا کیا، اور ہمارا ایمان ہے کہ تو ایسا ہی کرتا ہے۔ خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی کو تیرے کلام کے مطابق سمجھیں اور تیرے کلام کے مطابق سمجھتے ہوئے تیری مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کریں۔ تیرے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ میری آپ سے ایک درخواست ہے کہ میرے لیے خاص دعا کریں۔ میں بہت کم دعا کے لیے کہتا ہوں، لیکن ان دنوں بدنی طور پر تھوڑی ویکنس ہے اور میں خاص چاہتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل چرچ ہے اس کے لیے، اور خصوصاً لیسن منسٹری کے جتنے بھی جو ممبرس ہیں جو دنیا کے مختلف ممالک میں، اور خاص کر پاکستان میں جو ڈائریکٹر ہیں لیسن منسٹری کے پیسٹر پطرس گل، ان کے لیے، ان کے خاندان کے لیے، کلیسیا کے لیے، سب کے لیے خاص دعا کریں تاکہ خداوند ہم سب کو جہاں جہاں بھی ہم ہیں اور زیادہ اپنے لوگوں کی روحانی ترقی کے لیے استعمال کرے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔